15 साल बाद वतन वापस लौटा तो अपनी छोटी बहन से मिलने को बेताब था, जो बचपन से गूंगी बह रही थी। जब घर में दाखिल हो तो कहीं नजर नहीं आ रही थी। बीवी ने कहा, तुम्हारी बहन किसी के साथ भाग गई थी। ये सुनकर मैं जमीन में गड़ गया। लेकिन एक रोज रात चलते हुए बहन पर नजर पड़ी तो होश उड़ गया। मेरी बहन तो बोल भी रही थी और सुन भी रही थी। उसके सामने चला गया तो वो डर के मारे कांपने लगी, क्योंकि 15 साल बाद मैं सऊदी अरब की सरजमीन को अलविदा कहकर अपने वतन वापस लौट रहा था। जहाज की खिड़की से बाहर झांकता तो एक अनजानी सी मुसरत महसूस कर रहा था। नीचे फैली हुई इस जमीन पर झिलमिलाती रोशनियों का जाल ऐसे मालूम होता था जैसे बचपन की ईद की रात हो, जब हम रंग बिरंगी झंडियों और कमकमों की रोशनी से दिल बहलाते थे। वो मंजर जैसे मेरी आंखों के सामने किसी सोए हुए गोशे को जगा रहा था। आसमान की बुलंदी से जो नज़ारा था वो सिर्फ एक मंजर नहीं, बल्कि मेरी रूह के लिए एक शफा थी। हर चमकती रोशनी में जैसे मुझे उम्मीद की एक किरण दिखाई दे रही थी। हर टिमटिमाती रोशनी मुझे कह रही थी, खुश आमदीद। 15 साल का अरसा कोई मामूली वक्त नहीं होता। ये वक्त नहीं, एक सदी की मानद था। उन बरसों ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया। मैंने अपने कीमती रिश्ते, माँ बाप जैसी नेमतें खो दी। वक्त ने मुझे ऐसा मजबूर कर दिया कि मैं चाहकर भी उनके आखिरी दीदार को न पहुँच सका। वो दिन जब एक हादसे ने मेरे माँ बाप की जिंदगियाँ छीन ली, मेरी रूह के अंदर एक ऐसा खला पैदा कर गया जो आज तक पूर्ण ना हो सका। मेरी शादी को 16 साल बीत चुके थे, मगर बीवी के साथ गुजरा वक्त सिर्फ 1 साल था। मैं शादी के अगले ही बरस परदेश चला गया। उस वक्त मेरी बहन सिर्फ 10 बरस की थी। आज वो 25 साल की हो चुकी थी, एक मुकम्मल जवान औरत, और मैं उसकी ज़िंदगी के सभी रंगों से नावाकिफ रहा। लेकिन आज मेरा दिल किसी परिंदे की मानद पर लगाकर खुशी से उड़ रहा था। आज मैं वापस जा रहा था, अपने आंगन, अपने घर, अपने बिछड़े लम्हों में। हर गुजरता लम्हा मुझे मेरे वतन, मेरे माजी और मेरे जज्बात के करीब लेकर जा रहा था। उस वापसी में सिर्फ मसाफतें ना थी, उसमें ज़िंदगी की एक नई शुरुआत की खुशबू थी। 8 तवील घंटों की मुसाफत के बाद मैं अपने घर के दरवाजे पर खड़ा था। मेरा कदम जैसे ज़मीन में दन सके हों। ये वही दरवाज़ा था जहाँ से मैं 15 साल पहले रुखसत हुआ था। पीछे मुड़कर देखा तो मेरी माँ की नम आंखें और बहन की खामोशी मुझे रोक रही थी, मगर हालात ऐसे थे कि जाना मजबूरी बन गया था। आज जब मैं लौट आया तो हाथों में बीवी बच्चों के लिए तोहफे तोहफे थे, रंग बिरंगे खिलौने, कपड़े, खुशबुएं और जाने क्या क्या। मेरी जेब में कुछ ना बचा, मगर दिल खुशियों से भर गया था। और इन सब तोहफों में सबसे ख़ास वो गिफ्ट था जो मैं अपनी बहन के लिए लाया था। वो मेरी सबसे लाडली थी, मेरी जान थी। वो बोल और सुन नहीं सकती थी, मगर उसकी आंखें हर लफ्ज़ का मफ़हूम समझती थी, और वो इशारों की ज़ुबान समझती थी, दिल के राज पढ़ लिया करती थी। जब मैं परदेश गया वो सिर्फ 10 साल की थी, एक मासूम सी गुड़िया। आज जो 25 साल की नौजवान लड़की बन चुकी थी। मैं सोचता जा रहा था कि वो कैसी लगती होगी। क्या वो अब भी मुझे वैसे ही जानती होगी, चाहती होगी जैसे पहले चाह करती थी। मेरे दिल में एक अजीब सी बेकरारी थी, जैसे बरसों से प्यासा मुसाफिर अपने कुएं के करीब पहुंच गया हो। मैं चाहता था वक्त रुक जाए, दरवाज़ा खुले और मेरी बहन मेरे सामने खड़ी हो जाए, अपने मखसूस अंदाज में हाथ फैलाए और मेरी तरफ दौड़कर चली आए, और मैं उसे सीने से लगाकर कहूँ कि बाई लौट आया है बहन, तेरे सारे दुख दर्द अब ख़त्म हो जाने वाले हैं। और दरवाज़ा खटखटाते ही वो लम्हा आया जिसका मैंने बरसों इंतज़ार किया। दरवाज़ा खुला और सामने मेरी बीवी खड़ी थी, वही चेहरा, वही आंखें, मगर वक्त ने उसे भी बहुत बदल दिया। सलाम दुआ हुई, मैंने मुस्कुराकर उसे देखा, मगर मेरे दिल और निगाहों को जिसका शिद्दत से इंतजार था वो अभी तक नजर न आई। मेरी निगाहें मुसलसल दरवाजे के पीछे झांक रही थी, आंगन की दीवारों पर या सीढ़ियों पर, जैसे किसी आर्ट सुनने की उम्मीद हो। मैंने फौरन बीवी से पूछा, मारिया कहाँ है? मेरी बहन मारिया, उम्र भर का वो रिश्ता था जो खूनी ही नहीं बल्कि रूहानी भी था। वही एक रिश्ता था जो मेरे दिल में आज भी जिंदा था। बीवी ने नजरें झुका ली और धीमी आवाज में कहा, आप अंदर आ जाए, मैं अभी बताती हूँ। मेरे दिल में कुछ उलझन सी लिए सामान उठाए अंदर चला गया। कमरे में दाखिल हुआ तो सामने एक नौजवान लड़का खड़ा हुआ था, वही जिसे 1 साल की उम्र में छोड़कर गया था। मेरा बेटा अब 15 साल का हो चुका था। मुझे देखकर पहले चौंका, फिर मुस्कुरा दिया और मेरे सीने से लग गया। आलम यह था कि 15 साल बाद बाप बेटे का रिश्ता जुड़ गया। बेटे से कुछ देर बातचीत की, उसकी तालीम, शौक के बारे में पूछा, और वो सब कुछ बड़े एतमाद से बताता चला गया। मगर मेरे दिल में तो एक ही सवाल बार बार दस्तक दे रहा था। आखिर मैंने वही सवाल दोहराया कि मारिया कहाँ है? बीवी ने गहरी सांस ली और कहा, तुम्हारी
गूंगी बहरी बहन मारिया की शादी मैंने 6 साल पहले कर दी। मेरे तो पैरों तले से ज़मीन निकल गई, जिसमें में सनसनाहट दौड़ गई। मैंने हैरत से बोला, ये कैसे मुमकिन है, तुमने मुझे बताया तक नहीं। वो आहिस्ता से बोली, जब आपकी वालदा का इंतकाल हो तो हालात बहुत बिगड़ गए, मारिया अकेली हो गई। मैंने बेहतर समझा कि उसका घर बसा दूँ। अब वो एक बहुत ऊंचे ख़ानदान में खुश है। मैंने खुशी और गुस्से से कहा, मगर तुम्हें मुझे बताना भी चाहिए था। क्या मेरा हक नहीं? क्या मैं उसका भाई नहीं? क्या मैं अपनी बहन की ज़िंदगी का फैसला करने के काबिल ना था? मेरी आवाज़ ऊंची होने लगी। दिल से गुस्सा था, दुख था और एक अनकही महरूमी थी, जैसे मेरे अपने ही लोग मुझे अजनबी कर चुके हों। मेरी बीवी ने धीरे से कहा, मैं आपसे पूछना चाहती थी, बार बार दिल चाहता था फ़ोन करूं, आपको सब कुछ बता दूं, मगर हिम्मत ना कर सकी। ये सब कुछ इतना अचानक हुआ कि मैं खुद भी संभल ना पाई। मारिया कोई गैर थोड़ी थी, वो भी तो मेरे दिल के बहुत करीब थी। मेरी जिम्मेदारी थी, मैंने जो किया अपनी समझ के मुताबिक बेहतर समझ कर किया। फिर उसने नरमी से कहा, आप नहा लें, आराम करें, फिर हम दोनों साथ चलेंगे उसके घर। रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीना चल रहा था। आज 28वां रोज़ा था और हर तरफ इबादतों की खुशबू थी, मगर मेरे दिल का सुकून छिन चुका था और जिसम में सफ़र की थकन भी पूरी शिद्दत से उतर चुकी थी। इसलिए आज मैंने रोज़ा ना रखा। सफ़र के बायस कमज़ोरी और प्यास ने मुझे मजबूर कर दिया। बीवी ने ठंडे पानी का शरबत ला कर दिया, मैंने खामोशी से पी लिया। मैं गौसल खाने चला गया। उसके बाद बिस्तर पर लेटते ही गहरी नींद में डूब गया, जैसे थकन बरसों की नहीं थी और नींद आज का नाम थी। अगले दिन 29 रमज़ान को जब मैं बेदार हुआ तो दिल में अज़म था कि आज मारिया से ज़रूर मिलूंगा, मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। मेरे ससुराल वाले ईद की मुबारकबाद देने आ गए। महफिल जमी हुई थी, मगर मेरा दिल कहीं और भटक रहा था। बार बार घड़ी की तरफ देखता रही कि सवाल दिल में गूंजता कि मेरी मारिया कैसी होगी, क्या खुश होगी। ईद का चांद नजर आ गया, ईद का दिन आ गया। शहर की फ़ज़ा खुशियों से भर चुकी थी। बच्चे हंसते मुस्कुराते एक दूसरे को ईदी दिखा रहे थे, मगर दिल मेरा बेकरार था। आज मैं अपनी बहन से मिलने जा रहा था। इसके लिए मैंने ख़ास तोहफे ताइफ तैयार किए, नए कपड़े, चॉकलेट्स, खूबसूरत चूड़ियाँ और रंग बिरंगी मिठाइयाँ, जिन्हें देखकर वो हमेशा बच्चों की तरह खुश हो जाती। मैंने सब कुछ समेटा और बीवी से एड्रेस लेकर अपने दिल की धड़कनों को थामे मारिया के घर की तरफ रवाना हुआ। गाड़ी के हर मोड़ पर मेरा दिल जैसे जोर जोर से धड़कता। माजी की हर याद एक एक करके आंखों के सामने आती जा रही थी। वो मासूम चेहरा जो बरसों पहले आंखों में आंसू लिए मुझे रुखसत कर रहा था, वही चेहरा आज दोबारा देखने जा रहा था। मैं उसके घर के दरवाजे पर पहुंचा और दस्तक दी तो अंदर से खामोशी उभरी। फिर दरवाज़ा खुला और जो मंजर मैंने देखा वो मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच लेने के बराबर था। मेरे सामने मारिया खड़ी थी। मेरा नाम अली है और मैं एक इंजीनियर हूँ। वो अली जिसके ख्वाबों में हमेशा वालिदैन की इज्जत और बहन की मुस्कुराहट गूंजती रही, जिसकी पेशानी पर बचपनी से जिम्मेदारियों की लकीरें थी, मगर इन लकीरों में फ़ख्र भी छुपा था, क्योंकि मेरे वालिदैन ने हमें सिर्फ परवाज़ नहीं दी बल्कि आला तरीन अखलाक और हौसले का जोहर भी अता किया। हमारा घर खुशियों से लबरेज था। मेरे वालिद बावकार बिजनेसमैन थे और वालदा पढ़ी लिखी बादशाह, मेहरबान और सलीका शुआर खतून थी। हम दो ही बहन भाई थे, मैं और मेरी छोटी बहन मारिया। वो मारिया जो बचपन से ही ना बोल सकती थी ना सुन सकती थी, लेकिन उसकी खामोशी में मोहब्बत का वो शोर छुपा था जो मेरे दिल को हमेशा गरमाता। मैंने हमेशा अपनी बहन को अपनी आंखों के इशारों और दिल के जज्बात से समझा। वो मेरी जान थी, वो मेरे वजूद का हिस्सा, मेरे ख्वाबों की शरीक, मेरे दुखों की खामोश गवाह। वालिदा ने हमारी तालीम पर कभी समझौता ना किया। मैंने इंजीनियरिंग की और बेहतरीन नंबरों से कामयाब हुआ। जैसे ही तालीम मुकम्मल हुई, किस्मत ने भी मुस्कुरा कर साथ दिया और मुझे पाकिस्तान में एक बेहतरीन कंपनी में जॉब मिल गई। और मेरे खुश नसीबी के वालिदा ने मेरे लिए सायरा का रिश्ता मुंतखब कर लिया। सायरा एक ऐसी लड़की थी जो हुस्न और अखलाक का पैकर, नरम गुफ्तार, खुश मिजाज और घर को जन्नत बनाने का हुनर जानती थी। मेरी शादी मेरे लिए एक नई रोशनी थी, जैसे ज़िंदगी में बाहर आ गई हो। जिस दिन मेरा निकाह हुआ, मेरी बहन सिर्फ 10 बरस की थी। वो दुल्हन को अपने मासूम हाथों से छू कर खुश हो रही थी, जैसे वो सायरा को अपना दोस्त मान चुकी हो। शादी के 1 साल बाद मुझे कंपनी की तरफ से सऊदी अरब भेज दिया गया। वो लम्हा मेरे लिए सख्त तरीन लम्हा था। अपने माँ बाप और नई नवेली दुल्हन को छोड़कर परदेश जाना किसको अच्छा लगता है, मगर मजबूरी थी। ख्वाबों को ताबीर देनी थी, अपनी फैमिली के लिए बेहतरीन मुस्तकबिल बनाना था। फिर वो सफ़र शुरू हुआ जो 15 साल पर मुहित हो गया। मैं वहाँ मेहनत करता रहा, दिन रात एक किए, मगर दिल हमेशा पाकिस्तान में अटका रहा। माँ के हाथ का खाना, बहन की खामोश मुस्कुराहट, बीवी की दुआएं, सब कुछ याद आता रहा।
میں نے سب کچھ صرف ان کے لیے کیا تاکہ ایک دن لوٹ کر فخر سے کہہ سکوں کہ علی آیا ہے اپنے لیے اپنی خوشیاں سمیٹنے کے لیے۔ بہن کو سینے سے لگانے کے لیے میرے سعودی عرب آنے کے چند ماہ بعد سائرہ حامل ہو گئی اور یہ خبر مجھے ملی تو وہ خوشی سے پاگل ہو گیا۔ دل چاہتا تھا اس وقت اڑ کر پاکستان چلا جاؤں اور سائرہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس کی پیشانی چوم لوں، لیکن زمینی فاصلے اور ذمہ داریاں مجھے روک رہی تھیں۔ مہینے گزرتے چلے گئے اور دن قریب آنے لگا جب سائرہ کو اسپتال جانا تھا۔ میرے والدین ہر لمحہ اس کا خیال رکھتے جیسے وہ ان کی سگی بیٹی ہو۔ ماں تو راتوں کو جاگ جاگ کر اس کے لیے دعائیں کیا کرتی اور ابا اپنے ہاتھ سے پھل کاٹ کر کھلاتے، اور پھر وہ دن آ گیا جب ہماری زندگی بدل دینے والا تھا۔ سائرہ کو شدید درد ہونے لگا۔ میرے والدین جلدی سے اسے لے کر اسپتال پہنچے۔ سائرہ کو فوری داخل کر لیا گیا۔ ہر چیز بہت اچانک ہوئی۔ سائرہ اسپتال کے اندر تھی اور میرے والدین واپسی کے لیے گاڑی میں روانہ ہوئے، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ راستے میں ایک تیز رفتار گاڑی نے ان کی گاڑی کو ٹکر ماری۔ ایک خوفناک حادثہ، ایک دل دہلا دینے والا لمحہ، اور میرے والدین ہمیشہ کے لیے ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ مگر مجھے جب یہ خبر ملی تو زمین میرے قدموں سے نکل گئی۔ میرے ہاتھوں سے موبائل فون گرا اور وہیں میں زمین پر بیٹھ گیا۔ میں نے فوراً چھٹی کے لیے اپلائی کیا، مگر کمپنی کے پروجیکٹ کا وقت ایسا تھا کہ مجھے چھٹی نہ ملی۔ میں نے منتیں کی، درخواستیں کی، مگر کوئی سنوائی نہ ہوئی۔ میں صرف فون کے ذریعے سب کچھ سنتا رہا۔ اپنی ماں کے آخری دیدار کے لیے میں موجود نہ تھا۔ اپنے باپ کے جنازے کو میں نے نہ اٹھایا۔ اس دن میرے دل میں ایک ایسا خلا پیدا ہوا جسے آج برسوں بعد میں بھر نہ پایا۔ سائرہ نے بیٹوں کو جنم دیا، لیکن میرے دل میں ایک ایسی ویرانی بس چکی تھی جیسے سب کچھ پا کر بھی میں خالی ہاتھ رہ گیا تھا۔ میری بہن ماریا، وہ جو بچپن میں میرے سائے میں رہی تھی، وہ اب ہر دکھ میں میرے چہرے کے تاثرات سمجھ لیتی تھی۔ وہ جو کبھی زبان سے کچھ کہہ نہ سکی مگر میری ہر بات دل سے سن لیتی، وہ تنے تنہا رہ گئی۔ ماں باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ میں پردیس کی دیواروں میں قید تھا اور سائرہ اپنی ماں بننے کی تیاریوں میں مصروف تھی۔ ایسے میں ماریا جیسے خاموش ہو کر چیخ رہی ہو، جیسے اس کی خاموش فریاد بن کر آسمان تک جا پہنچی۔ چونکہ وہ بول نہ سکتی تھی اس لیے اسے کوئی بات نہ ہو سکے۔ فون کی گھنٹیاں بجتی مگر اس کے جواب میں صرف سناٹا ہوتا۔ میرا دل کڑتا رہتا، چاہتا ایک بار بس اس کی آواز سن لوں، نہیں تو اس کی خاموشی میں اس کی تنہائی چیخ چیخ کر مجھے پکارتی۔ میری ماریا، میری وہ چھوٹی بہن، میرے بنا کیسے رہ رہی ہوگی؟ کیا اسے ڈر نہیں لگا ہوگا؟ کیا راتوں کو اکیلے ماں کی گود ڈھونڈتی ہوگی؟ کیا اس کے آنسو میرے کمرے کے دروازے کے باہر نہ بہتے ہوں گے؟ یہ سب سوچ سوچ کر میرا دل پتھر ہو جاتا۔ میں تنہائی میں دیواروں سے سر ٹکراتا مگر کچھ نہ کر پاتا۔ بس ایک بے بس بھائی تھا جو فقط کماتا رہا اور کھوتا رہا۔ میں نے اپنی کمپنی سے چھٹی لی اور 15 سال بعد ڈھیروں ساز و سامان کے ساتھ اپنی بہن اور بیوی کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے واپس آ رہا تھا۔ بے تحاشا خوش تھا کہ آج میں واپس جاؤں گا، مگر اس حقیقت سے ناواقف کہ جب میں پاکستان پہنچوں گا تو جو حقیقت مجھ پر آشکار ہوگی شاید میری برداشت کے باہر ہوگی۔ میری بیوی سائرہ ایک بہت نیک اور اچھی خاتون تھی، مگر نہ جانے کیوں اس پر کبھی مکمل اعتبار نہ کر پایا۔ اپنی بہن کے حوالے سے میں ہر وقت اسی ڈر میں رہتا تھا کہ نہ جانے سائرہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہوگی۔ کیا اسے وہ اچھا کھانا کھانے کو بھی دیتی ہوگی یا اچھے پہننے کو بھی دیتی ہوگی؟ نہ جانے وہ کیسی رہتی ہوگی۔ یہ باتیں میرے ذہن میں 15 سال سے گھومتی رہتی تھی کیونکہ میں اس سے رابطہ نہیں کر پاتا تھا۔ وہ اکثر لکھ کر اور شاعری کے ذریعے اپنی بات کیا کرتی تھی۔ آج میں واپس جا رہا تھا اور بہت خوش تھا کہ اپنی بہن سے ملوں گا۔ آخر وہ لمحہ آ ہی گیا۔ میں ایئرپورٹ پر پہنچا، فلائٹ میں بیٹھا اور آدھے گھنٹے کے مسلسل سفر کے بعد پاکستان پہنچ گیا۔ میں نے جلدی سے ٹیکسی لی اور اپنے گھر آیا۔ دروازہ کھٹکھٹاتے ہی میری بیوی نے دروازہ کھولا۔ رسمی سلام دعا کے بعد میں نے اپنی بہن کے بارے میں پوچھا۔ میری بیوی کے چہرے پر جو مسکراہٹ تھی میں اس سے انجان تھا۔ وہ ایک عجیب سی مصنوعی مسکراہٹ تھی جسے میں سمجھ نہیں پایا۔ اسے میرے آنے کی کوئی خاص خوشی نہیں تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے اس کا کوئی مقصد ادھورا رہ گیا۔ اور جب میں نے ماریا کے بارے میں پوچھا تو کہنے لگی اندر آئیں، میں سب بتاتی ہوں۔ اس وقت گھر پر نہیں ہے۔ میں بے حد پریشان ہو گیا اور سامان اٹھائے اندر آ گیا۔ اندر میرا 15 سالہ بیٹا میرا انتظار کر رہا۔ اس سے ملنے کے بعد میری بیوی نے مجھے شربت کا گلاس دیا، میں نے پیا، پھر اپنی بہن کے بارے میں پوچھا۔ بیوی کہنے لگی میں نے ماریا کی شادی ایک بہت اونچے خاندان میں کر دیا۔ میرا ماتھا ٹھنڈ گیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو گونگی ہے۔ وہ بولی ایک بہت بڑے خاندان کو پسند آ گئی تھی، اس لیے میرا خون کھولنے لگا۔ اس عورت کی یہ جرأت کیسے ہوئی کہ میری اجازت کے بغیر میری بہن کی شادی کر دی اور مجھے بتایا تک نہیں؟ کیا میری اس کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں؟ بیوی نے صفائی دی کہ وہ بتانا چاہتی تھی لیکن سب کچھ اتنا جلدی ہوا کہ موقع نہ مل سکا۔ پھر اس نے کہا میں آپ کو اس کا ایڈریس دے دوں گی، آپ جا کر مل لیجیے۔
وہ لوگ بہت اچھی ہیں، میں بھی اس کی کچھ لگتی ہوں اور اسے بالکل اپنی بہن کی طرح سمجھا ہے۔ میرے دل کو کچھ تسلی ہوئی اور یوں لگا جیسے سائرہ سچ بول رہی ہو، لیکن حقیقت اس کے برعکس تھی۔ میں نے شاور لیا۔ رمضان المبارک کا 28واں روزہ تھا۔ میں نے اس دن روزہ نہیں رکھا تھا، اس لیے دوپہر کا کھانا کھا کر سو گیا۔ اگلے دن جب میں بہن کے گھر جانے کی تیاری کر رہا تو میرے سسرال والے ملنے آ گئے۔ سارا دن انہی کے ساتھ گزر گیا۔ میرا دل کہیں اور تھا اور میں بے چینی میں وقت گزارتا رہا۔ میں چاہتا تھا یہ دن جلدی ختم ہوتا، میں اپنی بہن سے مل سکوں۔ 29 کی شام کو چاند نظر آیا تو دوسرے دن عید تھی۔ میں نے سوچا عید کے دن ضرور بہن سے ملوں گا، چاہے کوئی بھی رکاوٹ آ جائے۔ میں نے رات کو ہی بیوی سے ایڈریس لے لیا، بڑے شوق سے بہن کے لیے کپڑے، جوتے، چاکلیٹ، تحفے خریدے جو میں سعودیہ سے لایا تھا اور مٹھائی بھی پیک کر دی۔ صبح عید کی نماز ادا کر کے میں سیدھا بہن کے گھر روانہ ہوا۔ جب وہاں پہنچا تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میری بہن ماریا خون میں لت پت صحن میں پڑی تھی۔ اس کے ناک اور منہ سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کے پیروں میں زنجیروں کے نشان تھے، ہاتھ بھی زخمی تھے۔ میرے ہاتھ سے سب سامان گر گیا۔ میں بھاگ کر بہن کے پاس پہنچا۔ اتنے میں ایک بوڑھی عورت جو اچھے کپڑے اور زیور پہنے تھی آ کر بولی، کون ہو بھائی اور اس کے پاس کیا کر رہے ہو؟ میں نے کوئی جواب نہ دیا اور بہن کو اٹھایا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور مجھے دیکھا۔ میں گم سم تھا، کچھ سمجھ نہ پایا۔ اتنے میں ایک 1.5 عمر شخص آیا اور مجھے دھکا دیتے ہوئے بولا، تم میری بیوی کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا یہ میری بہن ہے۔ دونوں گھبرا گئے اور کہنے لگے، تمہاری بہن؟ اس کا تو کوئی بھائی ہی نہیں ہے، کوئی رشتہ دار۔ جب ہم نے اس کا رشتہ لیا تھا تو اس عورت نے کچھ نہیں بتایا تھا۔ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ تم اس کے بھائی ہو؟ میری بہن میرے ساتھ لپٹ گئی اور رونے لگی۔ میں نے ان کی باتوں پر توجہ نہ دی اور بہن کو سینے سے لگائے بیٹھا رہا۔ وہ شخص میرے گریبان کو پکڑ کر کہنے لگا، تم کون ہو؟ لگتا ہے اس کے کوئی نئے عاشق ہو۔ میں نے غصے سے کہا، اپنی زبان بند کرو، میری بہن ایسی نہیں ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تو بول نہیں سکتی، سن نہیں سکتی، یہ دوسروں کے ساتھ غلط تعلقات کیسے رکھ سکتی ہے؟ وہ بولا، یہ سب کچھ کر سکتی ہے، یہ بول بھی سکتی ہے، سن بھی سکتی ہے۔ مجھے یوں لگا جیسے آسمان میرے سر پر گر پڑا ہو۔ میں نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ بچپن سے میرے ساتھ تھی، یہ کیسے بول اور سن سکتی ہے؟ اسی وقت میری بہن بول پڑی۔ میں نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ تم تو گونگی تھی، کیسے بول سکتے ہو؟ میری بہن نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بھائی مجھے معاف کر دیں، یہ سب امی کے کہنے پر کیا تھا، میں کچھ بھی سمجھ نہ پایا۔ اتنے میں وہ شخص دوبارہ میری طرف بڑھا اور میرا گریبان پکڑ کر بولا، یہ ہمارا اور اس کا معاملہ ہے، تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ میں نے کہا، میں اپنی بہن کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ وہ طنزیہ بولا، ٹھیک ہے، گند کے ڈھیر کو اپنے ساتھ لے جاؤ، ہمیں اسے رکنے کا کوئی شوق نہیں۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے میری بہن کو طلاق دے دی۔ عید کا دن میرے لیے قیامت کا دن بن گیا، کیونکہ میری آنکھوں کے سامنے بہن کو طلاق دے دی گئی۔ میں نے بہن کو سہارا دیا، گاڑی میں بٹھایا اور گھر لے آیا۔ میرا دل بیوی پر بہت غصے میں تھا، جو سسرال والوں کی تعریفیں کرتی رہی تھی، لیکن سب اس کے برعکس نکلا۔ میرا دل چاہتا تھا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میں نے بہن کو اس کے کمرے میں بٹھایا، پانی پلایا اور اس کی الماری سے کپڑے نکال کر دیے۔ پھر زخموں پر پٹی کرتے ہوئے کہا، ماریا مجھے سچ بتاؤ، تم تو نہ بول سکتی تھی نہ سن سکتی تھی، یہ سب کیسے ہوا؟ بہن نے کہا، پہلی بار بولنا شروع کو تو آپ کو یاد ہے ایک حادثہ ہوا تھا جس کی وجہ سے میری آواز چلی گئی تھی، حالانکہ میں سب کچھ سن سکتی تھی۔ امی نے سب کو کہا کہ یہ نہ سن سکتی ہے نہ بول سکتی ہے۔ یہ بات میرے دل و دماغ میں بیٹھ گئی اور میں خود میں چپ ہو گئی۔ بعض گھر کے حالات ایسے تھے کہ ہر وقت جھگڑا ہوتا رہتا تھا، اس لیے میں نے بولنے کی ہمت ہی نہیں پائی۔ اور اس کے بعد آپ کی شادی ہوئی تو بابی نے مجھ پر ظلم کی انتہا کر دی۔ امی ابو کا انتقال ہو گیا اور بابی مجھے ہر وقت طنز کرتی رہتی۔ ایک دن میں کپڑے چھت پر ڈالتے ہوئے دیکھنے گئی۔ اس وقت میری عمر 15 سال تھی، تو میں نے دیکھا کہ بابی کسی اجنبی مرد کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کر رہی ہے۔ میں خاموشی سے سننے لگی اور غور سے ان کی باتیں سنی۔ وہ دونوں پیار و محبت کی باتیں کر رہے تھے۔ آخر کار بابی اس شخص کے گلے لگے اور دونوں چھت سے اتر کر اس گاڑی میں بیٹھ کر کہیں چلے گئے۔ جب وہ واپس آئیں تو بہت غصے میں تھی۔ میں نے پوچھا، آپ نے بھائی کو دھوکہ دیا، یہ کیسے کر سکتی ہو؟ مجھے بولتا دیکھ کر بابی گھبرا گئی، کیونکہ انہیں علم نہ تھا کہ میں سن بھی سکتی ہوں اور بول بھی سکتی ہوں۔ بابی کو جب پتہ چلا تو اس نے کہا کہ میں تم سے بات نہیں کروں گی۔ کچھ دنوں کے بعد بابی نے اسی شخص کو بلایا اور زبردستی میرے ساتھ نکاح کر دیا۔ وہ شخص مجھے مارتا پیٹتا اور ظلم کرتا۔ شادی کے پہلی رات ہی اس نے ظلم کی انتہا کر دی۔ بابی اکثر اس کے پاس آتی رہتی اور وہ بابی سے محبت کرتا تھا اور بابی بھی اس سے محبت کرتی تھی۔ جب یہ حقیقت میرے سامنے آئی تو میں نے شور مچا دیا۔ میں اپنا گھر ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ آخر میں آپ کی بہن تھی۔ میں نے اس شخص کو روکنے کی کوشش کی،
मगर वो मुझे मारता पीटता और भाभी के सामने मुझे खूब जलील करता था, और जब भी घर आता तो शराब पी कर आता, मुझे बेतहाशा मार कर कमरे में फेंक देता जैसे अक्सर करता था। मेरे पाँव में जंजीरें बांधी जाती थी और नमक के छिड़काव से मेरे जख्म दोबारा खुल जाते थे। एक दफ़ा तो उसने मेरी टांगों पर छुरी से छोटे छोटे निशान भी लगा दिए, और ये सब कुछ भाभी के सामने हुआ। अब मेरी आंखों के सामने सारी हकीकत खुल गई। मेरी बहन ज़ारों को तार रो रही थी और कह रही थी, भाई मुझे माफ़ कर दें, मेरा किसी लड़के के साथ चक्कर नहीं था, ये सब भाभी ने किया था। मैं गुस्से से बेकाबू हो गया और ज़ोर से सायरा सायरा पुकारता हुआ कमरे में घुसा। जब उस कमरे से निकला तो मैंने उसे ज़ोरदार थप्पड़ मारा और कहा कि तुम इतनी जालिम कैसे बन गए, तुमने क्या बदला लिया है। तो वो गुस्से से बोली, हाँ जो मैंने किया वो सब मैंने इसलिए किया था कि अपने गुस्से को ठंडा रखा जा सके। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती थी, मगर तुम्हारे घर वालों ने ज़ोर ज़बरदस्ती से शादी करवा दी। मैं असलम को पसंद करती थी, मैं उससे शादी करना चाहती थी, मगर तुम्हारी माँ ने सारा खेल बिगाड़ दिया। वो चाहती थी कि मैं असलम से शादी कर लूँ, मगर तुम्हारी माँ इतनी बुज़दिल थी कि उसने मेरे लिए तुम्हारी शादी करवा दी। शादी के बाद तुम सऊदी अरब चले गए और मैं पीछे रह गई। मुझे लगा शायद तुम्हारी गैर मौजूदगी में मैं अपनी ज़िंदगी बेहतर बना सकूँ, मगर तुम्हारी बहन ने ये सारा खेल तबाह कर दिया। एक दिन असलम हमारे घर आया, उसने मशवरा दिया अगर तुम बदला लेना चाहती हो तो उसके बहन की शादी मेरे साथ करवा दो। फिर इसलिए मैं हर रात उनके दरमियान जाकर देखती रही, अपने सामने इस जुल्म को बर्दाश्त करती। देखकर मेरा दिल ठंडा हो जाता और इतनी सफाकी से बातें करती रही थी कि मेरा दिल चाहता था कि इसे मैं और मारूं। मैंने उसे धक्का देकर कहा, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। यूँ मैंने 3 तलाक देकर उसे घर से निकाल दिया और कहा कि अब तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं रहोगी। जिस तरह तुमने मेरी बहन पर जुल्म किए हैं, मैं तुम्हें यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैंने उसे घर से बाहर निकाल दिया। अब हम हंसी खुशी वहाँ रहने लगे। मेरी बहन ने सारा घर संभाल लिया। मैंने वो रास्ता अपनाया और सारी ज़िंदगी इसी तरह गुजार दी। 1 साल के बाद मैंने अपनी बहन को अच्छी जगह शादी करा दी और खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगी, और मैंने भी अपना घर संभालने के लिए दूसरी शादी कर ली। अब हम सब सुकून से रह रहे थे। ये सायरा का इंजाम था जो हमारी ज़िंदगी से बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। ये आज की हमारी कहानी थी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी।